है, आप अकेले हैं। मुकाबले में 4000 लड़ाका और 24,000 का पूरा लश्कर है, और आप क्या कर रहे हैं? अनन नबिय्यु ला कज़िब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब, और उस पर अमल कर रहे हैं। कातिल फी सबीलिल्लाह ला तुकल्लफ इल्ला नफ्सक। हर आदमी जिस फन को जानता है, जब उस फन में वो अपने से बड़े आदमी को देखता है वो मुतासिर होता है, अपने से ज्यादा माहिर को देखता है। ड्राइवरी करने वाला मौलवी की खतरनाक तकरीर सुने, उन्होंने बला से इसको गाड़ी तो चलानी नहीं आती है, जब वो अपने से अच्छे ड्राइवर को देखता है वो कहता है यार मैंने जिंदगी सारी गुजार दी ड्राइवरी करते करते, ये बंदा कल परसों इसने गाड़ी हाथ में ली और ये मुझे पीछे छोड़ गया, ये कैसा ड्राइवर है। खालिद इब्ने वलीद, मालिक इब्ने औफ, ये कैसे लोग थे, अपनी पूरी कौम की क़यादत करने वाले। मालिक इब्ने औफ 24 साल जवान, 24,000 उसके साथ फौज, 4,000 लड़ाका फौज, और अज़म और हौसला उसका कैसा है, कहता है सब कुछ साथ में ले जाओ, इसलिए कि मैदान में जाकर कभी जवान को बीवी याद आती है, कभी बच्चे याद आते हैं, कभी घर याद आता है, कभी माल दौलत याद आता है, तो फिर उसको वापस भागना पड़ता है। नहीं, पांव में जंजीरें बांधेंगे, आज मौत की कसम खा करके जाएंगे, आज या तो कामयाब होकर आएंगे या वापस नहीं आएंगे, मौत को गले लगाएंगे। वो मालिक इब्ने औफ जब आपकी बहादुरी को देखता है हुनैन के मैदान में, और अगर सहाबा साथ रहते मालिक इब्ने औफ ना देख सकता, उसने उस मंजर को देखा कि जब 12,000 सहाबा अल्लाह की हिकमत के मुताबिक बिखरने लग गए और बिखर गए और वापस पलटे, और आपके साथ एक वक्त में 40, फिर 12, और फिर लास्ट में सिर्फ हजरत अब्बास और हजरत अबू सुफियान रजी अल्लाह अन्हुमा रहे, और वो दोनों हजरत अब्बास बुखारी की रिवायत पूरी ताकत से लगाम पीछे खींच रहे हैं, और आप खच्चर को इस तरह आगे दौड़ा रहे हैं कि इस 24,000 के मजमे में घुस जाएंगे। ये सारा मंजर मालिक इब्ने औफ देख रहा है, और उसके बावजूद आखिरी वक्त में आप घोड़े से छलांग मार देते हैं। और अरब भी छलांग मारते थे, मगर किस लिए? वो सबसे पहला काम करते थे, उतरते ही अपने घोड़े के पांव काट देते थे। क्यों? जिंदगी से मायूस हो जाते थे। वो समझते थे अब हम जा रहे हैं, हमको आखिरी मौत की लड़ाई लड़ना है, बल्कि मरना है। वो मरने के लिए नीचे उतरते थे, तो क्या सोचते थे कि हमारी सवारी किसी दुश्मन के काम ना आ जाए। अल्लाह के हबीब भी आज नीचे उतरे, लेकिन आपने घोड़े के पांव काटे? हाँ, कहां? आप जिंदगी से थोड़े मायूस हैं, आप पूरे ताकत पूरे यकीन के साथ हैं कामयाबी हमारे साथ है, इसलिए कि अल्लाह हमारे साथ है। अल्लाह की ताकत जब हमारे साथ है, आप अकेले हैं। मुकाबले में 4,000 लड़ाका और 24,000 का पूरा लश्कर है, और आप क्या कर रहे हैं? अनन नबिय्यु ला कज़िब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब, और उस पर अमल कर रहे हैं। कातिल फी सबीलिल्लाह ला तुकल्लफ इल्ला नफ्सक, अकेले ही कीजिए जंग, हम किसी और का आपको जिम्मेदार नहीं बना कर रहे हैं। आप अकेले, आप मैं अकेले ही करूंगा, आज मैं तुम सबका अकेले मुकाबला करूंगा। मालिक इब्ने औफ टूट गया, उसने कहा ये बहादुर, ये इस दुनिया का इंसान नहीं हो सकता है, ये कोई और ताकत है। उसकी जिंदगी सारी वो कहता था इश्क वुलिदतु फिल हरब व इश्तु फिल हरब फकुन्तु इब्न अल हरब, मैं जंगों का बेटा हूं, पैदा हुआ हूं इसके बीच में। मेरा वो कबीला, सहाबा उसके लिए कह रहे थे कि उनका कोई एक तीर भी नीचे नहीं गिरता था। ऐसा लग रहा था कि सारी जिंदगी निशाने आजमाने के लिए और सीखने के लिए उन्होंने गुजारी है। लेकिन जब ये आपका मर्तबा, ये आपका मकाम देखा, ये आपकी बहादुरी देखी, मालिक ने औफ ने भी कहा कि ये इस दुनिया के इंसान नहीं लग रहे हैं, ये कोई मसला और है। अल्लाह ने ईमान नसीब कर दिया। खालिद इब्ने वलीद अल्लाह के यहां से बहादुरी लेकर आए हैं। कैसी बहादुरी! आप देख लो, ग़ज़वा उहद में जब सब भाग चुके हैं, मैदान छोड़ चुके हैं, और अबू सुफियान खुद जो कमांडर इन चीफ हैं, कौन? अबू सुफियान, जिसने ग़ज़वा हुनैन पर तबसरा किया था। जब सहाबाए किराम की फौज पलट गई, हालात कुछ ऐसे आए, अल्लाह की तरफ से आजमाइश, उसने कहा अब इस फौज को समुंदर की लहरों के सिवा इधर कोई रोक नहीं सकता है। अब जब एक मरतबा पांव उखड़ जाएं,
اب یہ کبھی نہیں رکیں گے. وہ خالد ابن ولید ابو سفیان کمانڈر ان چیف غزوہ احد میں موجود تھے، لیکن جب دیکھا خالد نے جنگ، ان کی فوج میدان چھوڑ کر بھاگ گئی، پورا میدان خالی، آخری کونے پر پہنچے، وہاں سے مڑ کر دیکھا، اس نے کہا او پہاڑ کی وہ چوٹی خالی ہے، چھوٹا پہاڑ، وہ ٹیکری خالی ہے، پلٹ کر ادھر سے حملہ کریں گے. کتنا بڑا بہادر آدمی ہے، کوئی سوچ ہی نہیں سکتا ہے. ایک دوسرے موقع کے اوپر 60,000 رومیوں نے مل کر کے حملہ کر دیا. خالد مشورہ ہوا کس میمنہ میں کس کو رکھیں، میسرہ میں کس کو رکھیں، قلب میں کون رہے گا، ساقہ میں کون ہوگا، مقدمہ میں کون ہوگا. یہ عربوں کی جنگ کا انداز تھا، ان کی وہ ویسی ترتیب بنتی تھی. خالد بن ولید نے درخواست کی، وہ کمانڈر ان چیف نہیں تھے. کہا میری ایک درخواست ہے، آج مجھے ایک موقع دیا جائے، زندگی میں ایک موقع. کہا کیا موقع؟ کہا مجھے صرف 60,000 لوگ دے دیے جائیں، پہلے دن میں اکیلا مقابلہ کروں گا. وہ 60,000 کروں، صرف 60 لوگ، 60,000 کا مقابلہ 60 لوگ صرف. زبیر ابن عوام کھڑے ہوئے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کے بیٹے، اور وہ بھی کیسے بہادر آدمی. انہوں نے کہا خالد کیا کر رہے ہو، کیا جائز ہے ایسا؟ تم اپنے آپ کو بھی مرواؤ گے اور ساتھیوں کو مرواؤ گے؟ کہا نہیں، آج دل کر رہا ہے. اس کے بعد کہا مگر 60 وہ ہوں گے جن کو میں کہوں گا. اور جو حضور نے فرمایا تھا خیارکم فی الجاہلیہ خیارکم فی الاسلام، تم میں بہترین وہ ہے جو دور جہالت میں بھی بلند شان رکھتا تھا، بے شک کفر پر تھا، ایمان نصیب ہوا، اب یہاں بھی اس کی شان بلند ہوگی. سب سے پہلے کس کو اٹھایا؟ کہا قم یا اکرمہ بن ابی جہل، تم کھڑے ہو جاؤ. قم یا ہشام، تم کھڑے ہو جاؤ. اسی کا چاچا، اس کو کھڑا کیا. پھر کہا قم یا زبیر تم کھڑے ہو جاؤ. 60 لوگوں کے وہ نام فتوح الشام میں ایک لسٹ میں ہیں. میں تو یاد کر کر کے تھک گیا، مجھے ویسے نہیں یاد ہوتے. ایک سانس میں لیا، قم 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 یا فلاں. اور وہ جو 60 کھڑے ہوئے اور ایک دن مقابلہ کیا، صبح سے لے کر کے شام تک. اب ویسے ہی ہاتھ ہلاتے رہے شام تک تو کیا حال ہوگا؟ کیا وہ ہاتھ چل رہا تھا. اور اپنے ساتھی شام کو گنے تو کسی نے کہا 12، کسی نے کہا 13، آخری روایت 17. اور ادھر زمین کئی کلومیٹر تک زمین پر لاشوں کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. اور رومی میدان چھوڑ کے بھاگ گئے. انہوں نے کہا یہ 60 لوگ، یہ ہیں کون ہیں؟ یہ انسان نہیں ہو سکتے ہیں، یہ آسمان سے کوئی مخلوق اترائی ہے. وہ خالد ابن ولید اگر اللہ کے حبیب کو اپنے سے بڑا بہادر نہ دیکھتے وہ ایمان قبول کر سکتے تھے؟ نہ. وہ خود فرماتے میرا دل غزوہ احد میں ٹوٹ گیا تھا. پوچھا کیسے؟ کب میں نے جب ہم لوگوں نے چاروں طرف سے گھیر لیا اور خود ان کا حال کیا ہو گیا. کوئی پہاڑ کی طرف بھاگ رہا ہے، قرآن نے بیان کیا. کوئی مدینہ کی طرف جا رہا ہے، قرآن نے بیان کیا. اور آپ کے ساتھ کتنے ہیں؟ چند صحابہ، 12 صحابہ کے نام آتے ہیں، چند صحابہ، اور آپ کس طرح کھڑے ہیں. یہ موقع ہے کسی کی قیادت کو دیکھنے کا. ایسا لگ رہا ہے جیسا کہ ہمالیہ کی کیلیں ٹھک گئی ہیں زمین کے اوپر. آپ کھڑے ہیں میدان کے اندر، کوئی گھبراہٹ نہیں، کوئی خوف نہیں. میں سمجھ گیا نہیں، خالد کی بہادری کچھ نہیں کام آتی ہے یہاں. لوگ کہتے ہیں ہم نے جنگ جیتی، جنگ جیتنے والا میدان سے بھاگا نہیں کرتا ہے. ہم نے آپ کی شجاعت کو دیکھا، ہم عزت بچا کر کے بھاگے. ہم نے کہا کہ بھاگو، ان کا کوئی نہیں مقابلہ کر سکتا ہے. ایک